हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। इसको अगर हम प्रेयर ब्रेकफास्ट शो कहें तो मैं समझता हूँ कि ज्यादा खूबसूरत लगता है। इस सुबह सवेरे हम सब मिलकर दुआ करते हैं, खुदा उनके पाक कलाम को सीखते और सिखाते हैं। खुदा उनका शुक्र हो इस बात के लिए। पता नहीं चलता जी हफ्ता कैसे गुजरता है। मंडे टू फ्राइडे हम ये प्रोग्राम करते हैं और हर रोज आपके लिए एक नया मजमून होता है। खुदा उनका ताजा मन जो है, ताजा फल जो है, ये रूह के फल जो हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं इनके लिए। खुदा ने हमें ये नेमतें और बरकतें बख्शी हैं, इनके लिए खुदा उनका शुक्र करते हैं। तो हर रोज आपके लिए खुदा का ये पाक कलाम हम लेकर आते हैं और आप खुदा उनसे प्यार करते हैं, खुदा उनके लोग हैं, इसके लिए हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। हमने एक सब्जेक्ट शुरू किया चंद रोज पहले, मसा यानी अनॉइंटिंग। आज उसका आखिरी भाग है। इट्स द लास्ट एपिसोड ऑफ दिस सब्जेक्ट ऑफ अनॉइंटिंग। तो इससे पहले कि हम प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ें, आप अपनी बाइबल मुकद्दस को ले लें। एक शख्स पादरी साहब से गिला करने लगा। पादरी साहब हर इतवार को, जो पास्टर थे, हर संडे वो मोहब्बत के मजमून पर सरमन देते थे। तो वो शख्स चर्च के बाद पादरी साहब से मिला। उसने कहा, भाई साहब, अब इतने दिन हो गए हैं, आप इस सब्जेक्ट को चेंज कर लें। तो पादरी साहब ने बड़े इत्मीनान के साथ उस शख्स की तरफ देखा। उसने कहा कि मुझे एक बात बताइए। उसने कहा, जी पूछिए। उसे, क्या आपने मोहब्बत करना शुरू कर दी है? क्या आप दूसरे से प्यार करना शुरू कर दिया आपने? तो शख्स खामोश हो गया। पादी साहब ने कहा कि जिस दिन आप इस कलाम पर अमल करना शुरू कर दोगे, जिस दिन आप मोहब्बत करना शुरू कर दोगे, मैं सब्जेक्ट चेंज कर दूंगा। आप कहते होंगे, जी पादरी साहब, आप हर रोज हमें रिमाइंड करवाते हो, हर रोज आप ये कहते हो कि जी अपनी बाइबल मुकद्दस को अपने साथ अपने पास ले लें। तो आप अब कहना छोड़ दें कि मेरा मौकफ ये है कि क्या आपने मेरी बात को मान लिया? अगर आपकी बाइबल आपके पास मौजूद है तो फिर तो मैं कहना छोड़ दूंगा। लेकिन मुझे मालूम है कि बहुत सारे बहन भाई अभी ऐसे हैं जिनको मेरी बात को कबूल करते हुए, समझते हुए, उस पर अमल करते हुए शायद मुश्किल पेश आती है, झिझक है, सुस्ती है, लापरवाही है। लेकिन मैं ये बात आपसे जरूर कहता रहूंगा, आपकी बाइबल आपके पास होनी चाहिए। तो आइए आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं खुदावन के जिंदा, खूबसूरत, बाबरकत पाक कलाम से। बाइबल मुकद्दस को खोलिए और हम खुदावन के पाक कलाम को देखेंगे। यशायाह नबी का सहीफा, उसका 49 बाब 14 से लेकर 16 आयत तक, सफा नंबर 701 पर है उर्दू की बाइबल में। यशायाह चैप्टर 49 वर्स 14 to 16। खुदावन का खूबसूरत पाक कलाम देखिए। यशायाह 49 उसकी 14 आयत। खुदावन के पाक कलाम को सुनिए। लेकिन सयून कहती है, यहूदा ने मुझे तर्क किया है और खुदावन मुझे भूल गया है। क्या ये मुमकिन है कि कोई माँ अपने शेरखार बच्चे को भूल जाए और अपने रहम के फर्जंद पर तरस ना खाए? हाँ, वो शायद भूल जाए, पर मैं तुझे ना भूलूंगा। देख, मैंने तेरी सूरत अपनी हथेलियों पर खोद रखी है और तेरी शहर पनाह हमेशा मेरे सामने है।
خداوند کے پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ عزیزو، ہم اکثر یہ سوچتے ہیں کہ کیا خداوند میرے ساتھ ہے یا نہیں ہے، کیا خداوند نے مجھے چھوڑ دیا ہے۔ بہت سارے لوگ جب لوگوں کو دکھ اور تکلیف میں پریشانی میں دیکھتے ہیں تو سوچتے ہیں کہ خدا نے اس کو چھوڑ دیا ہے، خدا اس کے ساتھ نہیں۔ لیکن خداوند کا پاک کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ میں کبھی بھی تم سے دستبردار ہوں گا، کبھی بھی تمہیں نہ چھوڑوں گا، دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ ابھی جو خداوند کے پاک کلام میں سے ہم نے بھی تلاوت کیا، خداوند کے لوگ یہ سوچتے تھے کہ خداوند نے ان کو ترک کر دیا ہے، خداوند ان کو بھول گیا ہے۔ اور خداوند کا کلام بڑی خوبصورتی کے ساتھ یہاں پر ایک ایسا خوبصورت جو تعلق ہے، ایک ریلیشن شپ جو اس کے ذریعے خداوند سکھانے کی کوشش کرتا ہے کہ کیا ماں اپنے شیر خوار بچے کو بھول سکتی ہے؟ جیسے ماں اپنے بچے کو یاد رکھتی ہے، اس پر ترس کھاتی ہے، اسی طرح عزیزو خداوند ہم پر ترس کھاتا ہے، خداوند ہم سے پیار کرتا ہے۔ ان دنوں مجھے ایک بڑا مختلف تجربہ ہوا۔ میں نے جانوروں کو دیکھا ہے، اور جو ڈاگ ہے اس کے پیٹ ہیں، صبح سویرے جب میں دیکھتا ہوں کہ ابھی تو تھوڑے بڑے ہو گئے ہیں، پاپیز جو ہیں وہ تھوڑے بڑے ہو گئے ہیں، تقریباً 1.5 مہینے ہونے کو ہے، لیکن جب چھوٹے تھے تو میں دیکھتا تھا کہ وہ جو لوسی ہے وہ لیٹ جاتی تھی اور بچے جو ہیں وہ سک کرتے تھے، دودھ پیتے تھے، اور ابھی بھی وہ بڑے ہو گئے ہیں لیکن اس کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ تو میں انجوائے کرتا تھا، کہتا کہ دیکھو خداوند نے اس جانور کے اندر کتنی محبت رکھی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی کتنی فکر کرتی ہے، اور وہ خاموشی کے ساتھ ان کے سامنے لیٹ جاتی اور وہ دودھ پیتے ہیں۔ میں اس بات کو سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ ماں کی محبت کتنی عظیم ہے، چاہے وہ جانور ہے چاہے انسان ہے۔ وہ تو جانور ہیں، ان کے اندر عقل نہیں ہے، لیکن انسان کو خدا نے اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ جانور اپنی جبلت پر کام کرتے ہیں، جبلت جو ان کی ہے، نیچر جو ہے، تو خدا نے انسان کو بڑا خوبصورتی کے ساتھ اپنے چہرے، اپنے نقش، اپنی شبیہ پر بنایا۔ اس کے اندر جو ایٹریبیوٹس ہیں، وی آر کیرنگ دی امیج آف گاڈ۔ تو خدا یہاں پر یہ سکھاتا ہے کہ جیسے ماں جو ہے وہ اپنے بچوں کو پیار کرتی ہے۔ اب دیکھیے خداوند کو ہم باپ کہتے ہیں، ہے نا، لیکن وہ ہماری ماں بھی ہے، ہمارا باپ بھی ہے، ہمارا دوست بھی ہے۔ خداوند ایسے ہی ہم سے پیار کرتا ہے۔ خداوند کے زندہ پاک کلام میں خداوند نے بھی لکھا ہے کہ دیکھ میں نے تیری صورت اپنی تھیلیوں پر کھود رکھی ہے، تیری شہر پناہ ہمیشہ میرے سامنے۔ یہ ایک بڑا خوبصورت میٹافر جو یہاں پر استعمال کیا گیا ہے۔ اگر ہم یوحنا کا انجیلی بیان دیکھیں تو وہاں پر خداوند نے جو ایک تعلق بیان کیا ہے، اچھا چرواہا میں ہوں، اچھا چرواہا بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے۔ اور آگے چل کر یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 10 باب اور اس کی 27 آیت سے میں آپ کے لیے پڑھوں گا۔ میری بھیڑیں میری آواز سنتی ہیں اور میں انہیں جانتا ہوں، اور میرے پیچھے پیچھے چلتی ہیں، اور میں انہیں ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہوں، اور ابد تک کبھی ہلاک نہ ہوں گی، کوئی انہیں میرے ہاتھ سے چھین نہ لے گا۔ میرا باپ جس نے مجھے وہ دی ہیں سب سے بڑا ہے، اور کوئی انہیں باپ کے ہاتھ سے نہیں چھین سکتا۔ میں اور باپ ایک ہیں۔ جس کو ایکسپلین کرنے کا خاصا وقت چاہیے، لیکن جو کہ ہمارا اوپننگ ڈیووشن ہے، ہاتھ سے مراد جو ہے پاک کلام میں جہاں جہاں بھی ہاتھ کا ذکر آیا خدا کے، یہ اس کی اتھارٹی کو، اس کی قوت کو، اس کی طاقت کو ظاہر کرتا ہے۔ جیسے یوحنا جب پتمس کے جزیرے میں قید تھا تو خدا نے اپنا دانا ہاتھ اس پر رکھا، تو رائٹ ہینڈ جو ہے اٹس اے سمبل آف اتھارٹی اینڈ پاور۔ تو یہاں پر بھی خدا کہتا ہے کہ آپ خداوند کے ہاتھ میں ہوں اور کوئی ان کو چھین نہیں سکتا۔ میں بہت دفعہ
अपने मसीही बहन भाइयों को ये बात कहता हूँ कि देखें खुदा का पाक कलाम कितना खूबसूरत है। हम बहुत परेशान हो जाते हैं परसिक्यूशन से, दुख से, बीमारी से, तो लेकिन खुदा का पाक कलाम बताता है कि हम खुदावन के हाथ में हैं, कोई हमें छीन नहीं सकता। जो चीज खुदावन के हाथ में हो उसे कोई कैसे छीन सकता है। खुदावन आपकी हिफाजत निगहबानी करता है, वो आपको नहीं भूलता। खुदावन कहता है मैं कभी भी तुम्हें ना भूलूंगा, कभी भी तुम्हें तर्क नहीं करूंगा, छोड़ूंगा नहीं। आइए खुदावन का शुक्र अदा करें इस सारे इनकरेजमेंट के लिए, खुदावन के खूबसूरत वादे के लिए कि माँ की तरह उसने हमें संभाला। वो बड़ा खूबसूरत गीत है ना, परम पिता की हम स्तुति गाएं, वही है जो बचाता हमें, माँ की तरह उसने दी तसल्ली। बहुत खूबसूरत ये गीत है, हमें तसल्ली देता है। वो हमारी माँ भी है, वो हमारा बाप भी है, हमारा दोस्त भी है। सब रिश्ते हमें उसमें नजर आते हैं। इफ यू आर लॉस्ट योर लव वंस, अगर आज आप अपनी माँ के बारे में सोच रहे हैं, माँ तो कभी भी नहीं भूलती, माँ तो माँ है। तो आप यीशु के अंदर, उस पाक खुदा के अंदर अपने सारे रिश्ते देख सकते हैं। वो आपको कभी नहीं छोड़ता, वो हमेशा आपके साथ है। आइए दुआ मांगे। खुदावन तो कितना खूबसूरत है, तेरी मोहब्बत कितनी लाजवाल है, महान है। खुदावन सच में तुझी में हमें सारे रिश्ते नजर आते हैं। तो बाप की तरह अपनी शफकत को, अपनी मोहब्बत को हम पर जाहिर करता है। माँ की तरह तो हमें संभालता है। खुदावन बहुत दफा हम परेशान होकर खुदावन सोचते हैं कि खैर शायद तूने हमें छोड़ दिया है, लेकिन खुदावन तू कभी भी हमें तर्क नहीं करता। तेरा शुक्र हो तेरे इस प्यार के लिए। खुदावन आज के इस दिन के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते, रात की मीठी नींद के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, और आज के सारे खुदावन बात के काम को तेरे हाथों में देते हैं। तेरे पाक की मामूली चाहते हैं, अपने लोगों को बड़ी बरकत देना, यीशु के बाबरकत नाम में आमीन। आइए जी कुछ वक्त खुदावन की हमदो सना में बसर करते हैं और खुदावन की इस्ताइश कीजिए, खुदावन की हम कीजिए। चंद महीने पहले खुदावन के खूबसूरत खादम हमारे चर्च में तशरीफ लाए और बड़ी अच्छे तरीके से खुदावन की हमदो सना की। हम खुदावन का शुक्र अदा करते हैं पास्टर रॉजर के लिए, उनकी टीम के लिए, लियो ट्विंस के लिए। तो आइए खुदावन की हम करते हैं, खुदावन की इस्ताइश करते हैं। खुदावन के इन खादमों के साथ मिलकर खुदावन की हमद कीजिए। उसकी उस मोहब्बत की शिद्दत को महसूस करके उस लहू के कतरे को देखते हुए वो तो कोड़े मारे गए मेरे राखी निचार के वो जब 6 घंटे तक सलीब पकड़ता, वो जो सलीब को लेकर वो गलियों बाजारों में से गुजरा। रस्तिशीर है कि हम खुदा को देखें, रस्तिशीर कि हम लोगों को देखें, रस्तिशीर है कि हम खुदा की सलीब को देखें, रस्तिशीर है कि हम उसकी मोहब्बत से भर जाएं, रस्तिशीर है कि हम थैंक्सगिविंग से भाग रहे और हमें बस खुदा को मुझे आज कुछ नहीं चाहिए, मैं सिर्फ तेरा शुक्र अदा करने के लिए आया हूँ, मैं सिर्फ तेरा शुक्र अदा करने के लिए आई हूँ। मैं हूँ सनावत के कमाल हाथों में लगा लगे
सिर्फ यीशु का प्यार वो हमारे दिलों को खोल सकता है, सिर्फ उसका बाथरूम हमारे दिलों को खोल सकता है और वर्शिप से भर सकता है। इसीलिए लिखा है तारीफ में कि ध्यान करना है तो उसकी रहमत पर ध्यान करो, उसकी अकल में। हालेलुया। तो फिर आप इस काबिल हो जाते हैं कि आप कुछ कह सकेंगे, और वही बात जो दिल से निकल के एक्चुअली वही तो वर्शिप है, सिर्फ लफ्ज नहीं। जब दिल से, क्योंकि दिल से बात निकलेगी जब आप फील करेंगे उसके प्यार को, जब आप अपने सामने उसकी स्लीप को रखेंगे, वो जो लहू के कतरे मेरे लिए बह गए, जब वो सामने होंगे तो खुद ही अंदर से वर्शिप करेंगे, खुद ही दिल चाहेगा कि मैं क्यों ना तेरी सितारिश करूं। मेरी जान तेरी तन्हाई तन मेरा खुश्क सामी ज़मीन जलाई, मैं भी हूँ तेरा तेरा, मैं भी तेरा तेरा तरीके न कर मेरे खुदा करके मेरे खुदा करके मेरे खुदा मेरे खुदा करके मेरे खुदा जैसे गिरनी पानी के धारों की तरफ से हंसी है खुदा मेरी तेरे तरसती है। जब अंदर से आवाज निकल की खुदावंद को आज चीजें मांगनी नहीं है, मैंने आज मुझे तू चाहिए, आज मैं तुझे देखना चाहता हूँ, आज मैं तेरी कुदरत को देखना चाहता हूँ, तेरे जोर तेरी हिम्मत को देखना चाहता हूँ। आप मेरे पीछे सकते हैं। ना देखते रात सोत कश्मत मैं ना देखते रात सोत कश्मत ये हाथे
اونچی آواز میں گا سکتے ہیں تیری جو مہربانی بہتر کے زندگانی تیری جو مہربانی بہتر کے زندگانی ہوئے میری زبانی ہوئے میری زبانی بڑے آئی خدایا بڑے آئی خدایا ایک غزل خداوند یسوع مسیح کی آواز اس میں شامل ہے وہ آپ تک پہنچی اور آج میں دوبارہ آپ یوٹیوب پہ سے سن چکے ہیں. آج میں دوبارہ یہاں گانا چاہتا ہوں. خداوند کی آواز ہے یہ میرے لیے, میں تو لکھوں گا میرے لیے. تو نے دل سے کبھی اپنا مجھے مانا نہیں, میرے زخموں میں چھپے پیار کو جانا ہی نہیں.
لمبے تھے کوئی کہتا ہے اتنے انچ لمبے، لیکن وہ جو زخم ہے ان کی گہرائی کو کوئی نہیں جان سکتا کہ دیکھنے میں جتنے گہرے تھے اصل میں اس سے بھی گہرے تھے۔ وہ جو ہاتھوں میں جو زخم تھے وہ اصل میں میری اور آپ کی صورت تھی جو اس میں اپنی دل میں مدفون تھی۔ وہ آپ کو انہی ہاتھوں سے اپنے پاس بلا رہا ہے اور مجھے اور آپ سب کو تاکہ آپ باہر کریں۔ آج اپنا ہولی اسپرٹ ہے کتنے گہرے نشان تمہیں میں ہوں کتنے گہرے نشان تمہیں میں ہوں یہ تو صورت ہے تیری پہچانا، یہ تو صورت ہے تیری پہچانا، میرے زخموں میں چھپے پیارے کو جان بھی نہیں دل سے کبھی اگر مجھے بہت ہی خوبصورت حمد و ثنا۔ میرا یقیناً جی نہیں چاہ رہا تھا کہ اس کو بریک کیا جائے، لیکن کہتے ہیں نا تشنگی بہت اچھی ہوتی ہے، پیاس رہ جانی چاہیے تاکہ آئندہ بھی آپ ہمیں جوائن کر سکیں۔ عاشر بہت پیارا طبلہ پلے کر رہے تھے اور میرا جی چاہ رہا تھا کہ میں اس کو پروگرام کو جاری رکھوں، لیکن مجھے معاف کیجیے گا کہ میں ایسا نہیں کر پا رہا، لیکن یقیناً آپ نے برکت پائی اور آپ نے یہ جو حمد و ثنا ہے بہت خوبصورت۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس وقت جو اسٹوڈیو میں جو انوائنٹنگ ہے جس کا میں تجربہ کر رہا ہوں، اٹس ویری پاورفل، اور یقیناً آپ بھی اس وقت اس مسا میں ہیں، اس انوائنٹنگ میں ہیں۔ تو آئیے خدا ان کے خوبصورت پاک کلام کو دیکھتے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ ہم اپنی بائبل مقدس کو لیں۔ مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا 7 باب، پہلی آیت سے 10 آیات تک۔ لیوک چیپٹر 7 verse 1 to 10۔ خدا ان کا خوبصورت پاک کلام سنیے۔ یوں مرقوم ہے، جب وہ لوگوں کو اپنی سب باتیں سنا چکا تو کفرنہوم میں آیا، اور کسی صوبے دار کا نوکر جو اس کو عزیز تھا بیماری سے مرنے کو تھا۔ اس نے یسوع کی خبر سن کر یہودیوں کے کئی بزرگوں کو اس کے پاس بھیجا اور اس سے درخواست کی کہ آ کر میرے نوکر کو اچھا کر۔ وہ یسوع کے پاس آئے اور اس کی بڑی منت کر کے کہنے لگے کہ وہ اس لائق ہے کہ اس کی خاطر یہ کرے، کیونکہ وہ ہماری قوم سے محبت رکھتا ہے اور ہمارے عبادت خانہ کو اس نے بنوایا۔ یسوع ان کے ساتھ چلا، مگر جب وہ گھر کے قریب پہنچا تو صوبے دار نے بعض دوستوں کی معرفت اس سے یہ کہلا بھیجا کہ آئے خداوند تکلیف نہ کر، کیونکہ میں اس لائق نہیں
کہ تو میری چھت کے نیچے آئے۔ اسی سبب سے میں نے اپنے آپ کو بھی تیرے پاس آنے کے لائق نہ سمجھا، بلکہ زبان سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پائے گا، کیونکہ میں بھی دوسرے کے اختیار میں ہوں اور سپاہی میرے متحد ہیں، اور جب ایک سے کہتا ہوں جا تو وہ جاتا ہے، اور دوسرے سے آ تو وہ آتا ہے، اور اپنے نوکر سے کہے یہ کر تو وہ کرتا ہے۔ یسوع نے یہ سن کر اس پر تعجب کیا، اور پھر کر اس بھیڑ سے جو اس کے پیچھے آتی تھی کہا، میں تم سے کہتا ہوں کہ میں نے ایسا ایمان اسرائیل میں بھی نہیں پایا۔ اور بھیجے ہوئے لوگوں نے گھر میں واپس آ کر اس نوکر کو تندرست پایا۔ خداوند کے خوبصورت پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ آئیے دعا مانگیں۔ خداوند بزرگ پاک خدا، تیرا شکر کرتے ہیں تیرے خوبصورت کلام کے لیے، تیری موجودگی کے لیے، اس تازہ من کے لیے جو تو ہمیں کھلانے کو ہے۔ اے پیارے خداوند، ہم درخواست کرتے ہیں کہ تمہاری عقلوں کو روشن کر، تاکہ ہم تیرے گہرے بھیدوں کو، تیرے کلام کو سمجھ سکیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ آپ لوگوں کو بڑی برکت دینا، یسوع کے بابرکت نام میں، آمین۔ عزیزو، پچھلے کئی دنوں سے ہم انوائنٹنگ پہ بات کر رہے ہیں۔ اتنا اچھا مضمون ہے کہ جتنی بھی اس پہ بات کی جائے وہ کم ہے۔ مسا، ہم سب یہ جانتے ہیں کہ ہم سب خداوند کے لوگ ہیں۔ جب ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں مسیحی، اس کا مطلب یہ ہے کہ انوائنٹڈ، کرائسٹ لائک، مسیح کی مانند، کیونکہ وہ خدا کا ممسوح ہے، خدا کا اکلوتا بیٹا ہے۔ ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اس مسا کے لیے۔ میں نے آپ کو یہ سکھایا کہ مسا کیا ہے اور اس کے بینیفٹ، ان پر ہم نے غور کیا۔ وقت نہیں ہے کہ میں ان کو باتوں کو ریپیٹ کر سکوں، لیکن آپ اگر یوٹیوب پہ جائیں اور آپ ان ریکارڈنگز کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ فیس بک پہ ابھی بھی ریکارڈنگز جو پڑی ہیں، تو یہ پوری سیریز جو میں آپ کے لیے لے کر آیا تھا، آج اس کا چوتھا حصہ ہے، فائنل سٹڈی ہے آج، اور پھر ہم نیکسٹ ویک خدا نے چاہا تو اور اس کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ آج ہم اس بات پر غور کریں گے، جیسے کل ہم نے سیکھا کہ ہاؤ ٹو مینٹین یور انوائنٹنگ، یہ بڑی ایک قیمتی چیز ہے، خدا ان کی طرف سے بہت بڑا تحفہ ہے۔ تو ہم نے کس طریقے سے اس کو محفوظ رکھنا ہے، کس طریقے سے اس کو مینٹین کرنا ہے، اپنے مسا کی ہم نے کس طریقے سے حفاظت کرنی ہے۔ آج ہمارا جو مضمون ہے وہ ہے کہ ہاؤ ٹو ریسپیکٹ دا انوائنٹنگ آف دا ادر پیپل اینڈ یور اون انوائنٹنگ۔ کیسے ہمیں اس بات کو دیکھنا چاہیے کہ جو خدا کے ممسوح ہیں، جو خدا ان کا مسا ہے جن پر، ان کی ہم نے کس طریقے سے عزت کرنی ہے۔ اور ہمیں یہ بات بھی جاننی چاہیے کہ جو ہمارے اندر ہے، وہ جو دنیا میں ہے، ابلیس، شیطان، وہ جو ہمارے اندر ہے وہ اس سے بڑا ہے، ابلیس سے بڑا ہے۔ تو ہمیں خوف زدہ نہیں ہونا۔ You should be aware about the anointing which you are carrying inside of you۔ داؤد ایک نوجوان لڑکا تھا، پہلا سیموئیل اور اس کے 17 باب اگر آپ دیکھیں، بہت خوبصورت یہ واقعہ ہے۔ نوجوان لڑکا بھیڑ بکریاں چراتا ہے اور جنگ ہو رہی ہے، فلسطی کھڑے ہیں، اس طرف خداوند کے جو لوگ ہیں، اس کی جو فوج ہے وہ کھڑی ہے۔ جاتی جولیت ہر روز آتا ہے اور ان کی انسلٹ کرتا ہے، اور داؤد کو جب یہ پتہ چلتا ہے تو کہتا ہے کہ یہ نام مختون فلسطی ہوتا کون ہے کہ خداوند کی فوجوں کی فضیحت کرے۔ اس کے اندر خداوند کی غیرت تھی، زیل اینڈ دا پیشن آف گاڈ، جوش۔ اردو میں زیل کا مطلب تو یہی بنتا ہے، مجھے انگلش میں غیرت کے لیے کوئی اچھا لفظ نہیں ملا۔ پیشن آپ کہہ سکتے ہیں، زیل کہہ سکتے ہیں۔ تو وہ کہتا کہ
How dare he is insulting the people of God. ये होता कौन है खुदावन की फौजों की फजीयत करे? He took stand. He was assured about his anointing. खुदावन के बंदा सैमुअल ने उसको बादशाह होने के लिए मसा किया था. So he was young boy, but he was carrying such powerful anointing inside of him. कुव्वत खुदावन की, ताकत खुदावन की. और वो 5 चिकने पत्थर लेता है और अभी वो पहला पत्थर ही मारता है तो जाते जूले जो है वो ढेर हो जाता है. जो कहता है कि मैं तेरी लाश को चीलों कौवों को डालूंगा. कहता है कि तू बर्छी और भाला लेकर आया, लेकिन मैं खुदावन की कुव्वत, उसकी अनॉइंटिंग में तेरे पास आता हूं, और उसको मार कराता है. So, when you are facing your giant, your Goliath in your life, आपको खुदावन पर, उसके वादों पर यकीन करने की जरूरत है. There is no escape. You shouldn't run from the fight. आपको भागने की जरूरत नहीं है. You need to take stand against the giants. आपको उनके सामने खड़ा होने की जरूरत है. I don't know about your giant. It's a financial crisis. It's a crisis in your relationship. It's a problem of giant in your business. जो कोई भी आपके सामने जाती जूलियत है, आपको उसके लिए स्टैंड लेना है. अगर आप खुदा के वादों पर यकीन रखते हैं तो फिर मुश्किलात, जाती जूलियत को देखकर मत डरें, मत घबराएं, भागे नहीं. अपने मसा, अपने उस अनॉइंटिंग को याद रखें तो खुदावन ने आपको बख्शी है, और आप जंग के लिए तैयार हो जाएं. खुदावन ने हमें जो रूह के हथियार दिए हैं, यू नीड टू इक्विप योरसेल्फ विद द आर्मर ऑफ द स्पिरिट. आपको वो कैरी करने हैं. कैसे दूसरों की जो अनॉइंटिंग है उसकी हमने रिस्पेक्ट करनी है. पहले हमने देखा कि जो आपके अंदर जो अनॉइंटिंग है, जो कुव्वत है, उसको आपने किस तरीके से लेना है, किस तरीके से उसको जानना है, और यू नीड टू वॉक इन दैट अनॉइंटिंग. दूसरी जो बात है, दूसरे जो लोग हैं, जो गॉडली पीपल हैं, उनके अंदर जो अनॉइंटिंग है, आपको उसको किस तरीके से लेना है. ये शख्स जो कि सूबेदार था, ये बड़ी इज्जत थी, लेकिन हम उसका ईमान देखते हैं. वो खुदावन की जो अनॉइंटिंग है कि वो खुदा का ममसू था, वो उसको रिकॉग्नाइज करता है. वो यीशु की अनॉइंटिंग को जानता है, उसकी पावर को जानता है, उसकी कुदरत को जानता है. उसका नौकर बीमार है और वो बुजुर्गों को भेजता है कि जाओ और जाकर तो खुदावन से कहो कि वो मेरे घर आए और मेरे नौकर को शफा दे. लेकिन हम देखते हैं कि वो रियलाइज करता है कि आई एम नॉट वर्दी ऑफ दैट, मैं इस लायक नहीं. यू कैन सी द हम्बलनेस. अगर आप शुरू में इन आयात को देखें तो इंसान सोचता है कि यार ये कैसा शख्स है, इतना एरोगेंट है, इतना प्राउड है, बिग हेडेड है. कह रहा है कि यीशु को कहो कि मेरे पास आए. बट लेटर यू कैन सी हिज एटीट्यूड. कहता है कि नहीं, आई एम नॉट वर्दी, मैं लायक नहीं कि खुदा मैं तेरे पास आता, और ना मैं इस काबिल हूं कि तू मेरी छत के नीचे आए. आई एम अ सिनर. अपने गुनाह का, अपनी कमाईगी का, अपनी कमजोरी का इकरार करता है. He came to Jesus with complete humbleness, completely with faith. He's depending upon his power and his anointing. कहता कि देख, मैं अपने नौकरों को जो कहता हूं वैसे करते हैं, तो खुदावन तू अगर कह दे तो मेरा नौकर जो है वो शिफा पाएगा. He recognized his anointing. और वो जब ये ईमान रखता है तो हम देखते हैं कि उसका नौकर जो है वो शिफा पाता है.
عزیزو، یہ بڑی ہی خاص بات ہے کہ جو خداوند کے ممسوح ہیں ہمیں ان کی عزت کرنی ہے. جو وہ اپنے اندر جو مسا اس کو لے کر وہ پھرتے ہیں ہمیں اس کو ریکگنائز کرنا ہے. اس لیے ہمیں اس واقعے سے سیکھنے کی ضرورت ہے. اگرچہ یہ غیر قوم تھا، یہ یہودی نہیں تھا، لیکن اس نے ایمان کے وسیلے سے، اس نے خداوند پر بھروسہ رکھنے کے وسیلے سے، خداوند کی انوائنٹنگ کی عزت کے وسیلے سے اس نے اس کی قدر کی. اور خداوند نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ غیر قوم ہے، خداوند نے اس کو برکت دی. وہ اپنوں میں آیا اور اس کے اپنوں نے اس کو قبول نہ کیا، مگر جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. یوحنا کا انجیل میں اس کا پہلا باب، بڑی خوبصورت یہ آیات ہے. He was rejected by his own people in his own city. ناصرت میں آیا، ناصرت میں تھا، اور لوگوں نے اس کو قبول نہ کیا. خداوند کسی کا طرفدار نہیں ہے، چاہے آپ مسلم ہیں، چاہے آپ کرسچن ہیں، چاہے آپ ہندو ہیں، آپ سکھ ہیں، whosoever you are، جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ نجات پائے گا. ہم اس سورفنی کی عورت کو دیکھتے ہیں، اس کی بیٹی بیمار ہے، خداوند کے پاس آتی ہے. خداوند نے کہا کہ لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈالنا روا نہیں، اور سے کہا کہ کتے بھی اسی میز سے کھاتے ہیں. خداوند نے کہا ایسا ایمان میں نے بنی اسرائیل میں نہیں دیکھا. اس کی بیٹی نے شفا پائی. اس نے کہا وہ ٹکڑا ہی مجھے دے دے، کوئی بات نہیں. اور یہ شخص صوبے دار کہتا ہے کہ نہیں، میں اس لائق بھی نہیں کہ تو میرے گھر آئے. عزیزو، وہ اس مسا کی عزت کرتا ہے. ہم بعض کا اس بات کو محسوس نہیں کرتے. اس کا بہت بڑا ایک جو نقصان ہے، خدا کے مسا کی تحقیر کرنا، اس کی عزت نہ کرنا، اس کی قدر نہ کرنا. پیدائش کا 25 باب، میرے پاس وقت بہت کم ہے، میں تمام والا جات کو نہیں پڑھتا، لیکن میں اس کو پیرافریز کر سکتا ہوں، آپ کو واقعہ جو ہے وہ آپ کے ساتھ بانٹ سکتا ہوں. عیسو اور یعقوب جو اسحاق کے بیٹے تھے، عیسو نے اپنے جو مسا کو، اپنی برکت کو، اس نے دال کے عوض اس نے بیچ ڈالا. اس کی ریسپیکٹ نہیں کی، اس بلیسنگ کی، اس کو پروٹیکٹ نہیں کیا. اس کو خوشبو آئی دال کی، اور اس نے اپنے بھائی سے کہا کہ تو یہ دال مجھے دے دے اور میری برکت تو لے لے. اس نے اس کو بیچ ڈالا. اپنی پوزیشن، اپنی انوائنٹنگ، اپنی برکت جو خدا نے اس کو دی تھی پلوٹا ہونے کی، اس نے اس کی قدر نہ کی. عزیزو، بہت سارے لوگ ہیں جن کو خداوند نے برکت دی. Those who fail to maintain their position, their anointing, and they lost that position. لوگ جو کہ ایوریج سوچتے ہیں، ان کا ویژن بڑا ہی محدود ہے، چھوٹا ہے. خدا کا کلام کہتا ہے where there is no vision, people will perish. جہاں پر رویا نہیں وہاں لوگ بے قید ہوتے ہیں. ٹیمپریری جو پوزیشنز ہیں، جو چیزیں ہیں، روپیہ، پیسہ، پوزیشن، اس کے لیے لوگ اپنے مسا کو بیچ ڈالتے ہیں. ایک بشپ صاحب جو آج اس دنیا میں نہیں ہے، I don't want to mention his name، انہوں نے اپنی پوزیشن کو کھو دیا. روپے پیسے میں انہوں نے جو اس کا غلط استعمال کیا ڈائسس کا، ان کو ڈسکاؤنٹ کر دیا گیا. ایسی ہے جیسے عیسو نے دال کے لیے اپنی برکت کو گوا دیا. پروٹیکٹ اینڈ ریسپیکٹ یور پوزیشن، یور انوائنٹنگ. عزیزو، اگر ہم خدا کے مسا کی اگر ہم عزت نہیں کرتے،
is a danger. اعمال اس کا 5 باب اس کی پہلی 6 آیات. Book of Acts chapter 5 verse 1 to 6. ایک واقعہ ہے حنانیہ اور سفیرہ. ابتدائی کلیسیا میں لوگ اپنی جائیدادیں بیچ کر دوسروں کی احتیاجیں رفع کرتے تھے. کوئی بھی اپنے مال کو اپنا نہیں سمجھتا تھا. انہوں نے جائیداد بیچی حنانیہ اور سفیرہ نے. انہوں نے اپنے خداوند کے حضور یہ وعدہ کیا کہ ہم اس روپے پیسے کو جو جائیداد ہم نے بیچی ہے ہم اس کو خداوند کو دے دیں گے, اس کے کام کے لیے دے دیں گے. But later they have changed their mind. حنانیہ آیا پطرس کے پاس, اس نے کہا کہ جی یہ پیسے ہیں. اس نے کہا کیا یہی تھے؟ اس نے کہا ہاں یہی ہیں. جھوٹ بولا اور اپنی جان سے ہاتھ ہو بیٹھا. کچھ گھنٹے بعد اس کی بیوی سفیرہ آئی, اس سے پطرس نے پوچھا کہ کیا اتنے پیسوں کی یہ زمین بکی تھی؟ اس نے کہا ہاں ہاں اتنے تھے. She lied to the Holy Spirit. پطرس یہ نہیں کہتا کہ تو نے میرے ساتھ جھوٹ بولا ہے, کہتا کہ تو نے خدا کے روح کے ساتھ کیوں جھوٹ بولا. Why you insulted the Holy Spirit? افسیوں کے خط میں پالوس کہتا ہے خدا کے پاک روح کو رنجیدہ نہ کرو جس پر تمہارے لیے مخلصی کے دن کے لیے مہر ہوئی ہے. کہتا کہ تو نے کیوں خدا کے روح کی تحقیر کی, کیوں اس کو انسلٹ کی. لکھا کہ اس نے کہا کہ دیکھ تیرے شوہر کی لاش بہانے میں آ رہے ہیں اور تو بھی مر جائے گی. دونوں مر گئے. اس میں دیکھتے ہیں کہ for the sake of greed, لالچ خاندانوں کو تباہ کر دیتا ہے, شخصی زندگی کو تباہ کر دیتا ہے. اکن یہ گناہ کو یاد رکھیں. کسی نے خداوند کے برتن جو تھے ان کو چھپا دیا اور جب پورا نکلا تو اس کے خاندان کا نکلا. اکن اس کا خاندان جو دونوں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی جان سے آدھو بیٹھے, اس کا خاندان بھی وہ بھی. شخصی گناہ خداوند نے اس لیے فرمایا لوکا کے انجیلی بیان میں کہ اپنے آپ کو ہر طرح کے لالچ سے بچائے رکھو. ہم جب خداوند کے روح سے جھوٹ بولتے ہیں, خدا نہ فریب دیتا ہے اور نہ فریب کھاتا ہے. ہم اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو فریب دیا خدا کے روح کو. یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں خدا کا روح جو ہے وہ کوئی قوت نہیں ہے, وہ کوئی الیکٹریسٹی نہیں ہے, وہ شخصیت ہے. اور مکاشفہ کتاب میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ بار بار جو خطوط لکھے گئے کلیسیاؤں کو, ان میں یہ بات لکھی جاتی ہے کہ جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے. عزیزو, ہمیں خدا کے مسا کی تحقیر نہیں کرنی چاہیے. اس کا نتیجہ آپ نے دیکھا. ہم ایک اور واقعے کو یاد کرتے ہیں, دوسرا سلاطین اس میں ہم دیکھتے ہیں ایک واقعہ. میں آپ کے ساتھ اس کو ماننا چاہتا ہوں, ہمارے پاس کچھ وقت ہے. میسا دیکھیے دوسرا سلاطین اس کا 2 باب اس کی 23 آیت سے. الیشا کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں, خدا کا منصور, ایلیا کا شاگرد, جس نے ایلیا سے روح کا دگنا مانگا. 23 آیت میں لکھا ہے اور وہاں سے وہ بیت ایل کو چلا, اور جب وہ راہ میں جا رہا تھا یعنی الیشا جا رہا تھا تو اس شہر کے چھوٹے لڑکے نکلے اور اسے چڑھا کر کہنے لگے چڑھا چلا جا آج گنجے سر والے, چڑھا چلا جا آج گنجے سر والے. اور اس نے اپنے پیچھے نظر کی اور ان کو دیکھا اور خدا ان کا نام لے کر ان پر لعنت کی. سو بن میں سے 2 رچنیاں نکلی اور انہوں نے ان میں سے 42 بچے پھاڑ ڈالے. وہاں سے وہ کوہ کرمل کو گیا اور پھر وہاں سے سامریا کو لوٹ آیا. انہوں نے خدا کے ممسو کی تحقیر کی. بولڈ ہیڈڈ تھا الیشا, جا رہا تھا اور ان لڑکوں نے خدا کے مسا کی, خدا کے ممسو کی, which he was carrying. اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ Elisha and God, they were agreed on that. اس نے جب خداوند کا نام لے کر
उन पर लानत की, God was listening, not for the sake of Elisha, but for the sake of the anointing. उस मसा की वजह से which he was carrying, हम देखते हैं कि 42 बच्चे जो हैं वो रिचनियों ने फाड़ खाए। एलिशा ने उनको नहीं मारा, खुदा ने उन रिचनियों को अलाउड किया कि वो जाकर उन बच्चों को मार दे, और उसके बाद किसी की जरूरत नहीं होगी कि वो उसको ऐसा कहते हैं या खुदा के मंसूब की तहकीर करते हैं। अजीजों, you need to be very conscious when you are speaking against the servant of God. जब हम उनकी इंसल्ट करते हैं, सौल को खुदा ने मना कर दिया कि दाऊद को हाथ नहीं लगाना क्योंकि वो मेरा ममसू है। इसलिए अजीजों, हमें इस बात को ज़हन नशीन करना है, हमें इस बात को याद रखना है। Those who are carrying the anointing of God, those who are servant of God, we need to give them respect, not for the sake of that person, but what they are carrying inside of them. दो तरह की anointing है, internal anointing यानी रूह के फल जिनका जिक्र हम गलतियों के 6 बाब में देखते हैं, एंड एक्सटर्नल यानी रूह की नेमतें। ये एक डिफरेंट सब्जेक्ट है, मतलब जिंदगी दी तो कभी मैं जरूर इस पे भी बात करूंगा। रूह की नेमतें जो हैं, ब्लेसिंग उन पे बात करेंगे, रूह के फल जो हैं उन पे बात करेंगे। Anyhow, when somebody is carrying that anointing, आप जज ना करें किसी को। You got no right to judge anyone, कोई भी हो। खुदावन को डील करने के, खुदावन को उनका मुहासबा करने के। आई नो पाकिस्तान में, इंडिया में, यहाँ पर भी, यूके में, थ्रू द वर्ल्ड खुदावन ने मुझे ये मौका बख्शा कि मैंने बहुत सारी कंट्रीज में गया। पीपल आर सो अपसेट अबाउट द चर्च लीडर्स, लोग नाराज हैं, गुस्सा है, परेशानी है, लेकिन खुदावन देखता है। वो किसी ने बड़ी खूबसूरत बात कही है कि इंसान खुदा बनने की कोशिश में है मसरूफ, लेकिन ये तमाशा भी खुदा देख रहा है। जो लोग अब्यूज करते हैं अपने पोजीशन को, those who are not respecting the anointing, God will deal with them. और मैंने 100 की मिसाल आपको दी है कि अगर खुदा ने किसी को पोजीशन दी है, अगर कोई किसी स्टेज पे पहुंच गया है लेकिन उसको मेंटेन नहीं कर पा रहा, देखिए किसी जगह पर पहुंच जाना कोई बड़ी बात नहीं, सस्टेन करना, उस पोजीशन में उस पे कायम रहना, ये सबसे बड़ी बात है। और बड़े बड़े लोगों को मैंने देखा है, वो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बन गए, सदर बन गए, बड़े बड़े सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, लेकिन वो उसको मेंटेन नहीं कर पाए, सस्टेन नहीं कर पाए इस पोजीशन। खुदावन से दुआ करें, जब खुदावन ने आपको अनॉइंट किया है, जब आपको मसा किया है, आप उस मसा के अंदर रहें, कायम रहें। खुदावन ने कहा कि जो डाली मुझ में कायम रहती है वही बहुत सा फल लाती है, और मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। खुदावन आपको बरकत दे, आप खुदावन के मसा की इज्जत करें, खुदावन आपके साथ हो, आपकी हिफाजत और निगहबानी फरमाए। कल ब्रेकफास्ट शो नहीं होगा, हम आपसे मंडे को मिलेंगे, और संडे का जो प्रोग्राम है हमारा चर्च की एनिवर्सरी का, हमारे चर्च की 13वीं एनिवर्सरी है, और खुदावन के फजल से ये 30रा चर्च है जो खुदावन के खादम ने प्लांट किया। यहाँ पर पाकिस्तान में 2 चर्च प्लांट किए। दैट इज माय प्रोफाइल एंड द अनॉइंटिंग एंड द ब्लेसिंग फ्रॉम गॉड। खुदावन ने मुझे इस बात के लिए चुना, चर्च प्लांटेशन के लिए, उसकी खिदमत के लिए, एवेंजलिज्म के लिए। दैट इज माय गिफ्ट। तो मैं खुदावन का शुक्र अदा करता हूँ। with the help of my Savior, my God, and with your love, I was able to do that. आपके बगैर, खुदावन के बगैर ये नामुमकिन था। तो जरूर आइए, हमें ज्वाइन कीजिएगा, हम खुदावन की तारीफ करेंगे, खुदावन की हम करेंगे, उसकी शुक्रगुजारी करेंगे। हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म चर्च, 309 विकेट फार्म रोड, हेस्टन TW50
DR। जी हाँ, ये एड्रेस है। और 31 अक्टूबर 2 बजे ये प्रोग्राम होगा। आप हमारी खुशी में शामिल होंगे, खुदावन आपको बरकत देगा। हमारे जो मॉडरेटर हैं जॉर्ज वॉट, वो भी आएंगे और हमें ज्वाइन करेंगे, तो आप जरूर आइएगा। खुदावन आपको बड़ी बरकत दे, खुश रहें और खुश रखें। आइए दुआ मांगे। खुदावन, दिल के गहराइयों से तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तूने हमें मसा किया है। खुदावन, हम तेरे हैं और तू हमारी हिफाजत करता है, तू उस मसा की हिफाजत करता है। खुदावन, हमें सिखा कि खुदावन हम तेरी इज्जत करें, क्योंकि खुदावन तू इज्जत के लायक है, तू हमद, तारीफ, बुजुर्गी के लायक है। खुदावन तेरा शुक्र हो आज के कलाम के लिए। फिर खुदावन दुआ करते जितने लोग भी दुखी हैं, लाचार हैं, मुसीबत ज़दा हैं, बीमार हैं, खुदावन तू उनके साथ हो, सबको कुव्वत दे, ताकत दे। हमारे सारे प्रोग्राम्स पे खुदावन तो अपने कब्जा में लेना, बड़ी बरकत देना, हमारे जहनों को, ख्यालात को अपने कब्जा में ले, हमारे बच्चों को बरकत दे। और फिर खुदावन मैं तमाम दोस्तों के लिए, अजीजों के लिए जो कि इस वक्त सोशल मीडिया के जरिए हमारे साथ हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। खुदावन हम सबके साथ होना, कदम पर तू हमारी रहनुमाई कर, बड़ी बरकत दे। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज हम बख्श दे, जिससे अपने कसूरवारों को माफ करते तू हमसे माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, उनकी बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे हैं, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ होती रहे, आमीन। थैंक यू जी। मैं खास तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपने दोस्तों अजीजों का, जो कि आज पहली दफा इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं। खासतौर पर मेरे प्यारे भाई दोस्त शौकिशोरी, इनका तलक रावलपिंडी से है, मेरे बचपन के दोस्त, मेरे भाई, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जिशान जी, ही इज अ पॉइनियर इन द बाइबल टीवी ग्लोबल, जिन्होंने मेरे साथ मिलकर इसको शुरू किया और गाइड किया मुझे, मैं उनके लिए खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। विनोद है हमारे साथ, सलीम इकबाल हैं, और हमारे चर्च के एल्डर साहबान और बाकी जो मेंबरान है, हमारी वीनस, सुहेल साहब, मैं इन सब के लिए खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। अरुण सिंह जो कि इस वक्त ट्रिप पे हैं, अपने बिजनेस ट्रिप पे गए हुए हैं, हम उनके लिए दुआ गए, खुदा उन्होंने अपनी पनाह में रखे, उन्हें सलामती से लेकर आए। तो तमाम दोस्तों के लिए मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ, इन अजीजों के लिए। तो कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। अगर आप जाते हैं यूट्यूब पर तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलें, और जो लिंक है उसको आप क्लिक कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, ताकि आइंदा वाले आने वाली वीडियोस जो हैं उनको आप ले सकें और आपको नए नए मजमून जो है वो उन पर तालीम जो है वो मिल सके। तो फिर यही कहूँगा कि वक्त का ये कारवां यूं ही रवां दुआं रहेगा, वक्त का ये कारवां यूं ही रवां दुआं रहेगा, हम ना होंगे कोई हम सा होगा। गॉड ब्लेस यू, हैव ए ब्लेस्ड डे, बाय।